शर्म दीने दे रहते ने अरमान बिच सीने दे जलवे वेख दे रहिए शर्म दीने दे कोल बलाल मैनू ते मेरे इन यारानू सोने दीद करा दे ओ गनहारानू सोने दीद करा दे ओ गनहारानू जे महबूब मदीने वाला राजी नहीं कुछ भी चंगा लगदा फिर नाजी नहीं जे महबूब मदीने वाला राजी नहीं कुछ भी चंगा लगदा फिर नाजी नहीं जी करदा है वत अगलावा कर बारा सोनिया दीद करा दे गनहारानू सोनिया दीद करा दे ओ गनहारानू नारा विशाल नारा ताकीद नारा खौसिया अल्हम्दुलिल्लाह सुभानअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वकफा सुभानअल्लाह वसलामुन अला इबादिहिल्लज़ी नस्तफा खुसूसन अला सय्यदिल अंबिया सुभानअल्लाह خصوصاً على سيد الأنبياء أميم الجود والعطاء سبحان الله ما هي الذنوب والخطا منبع الجود والعطاء سبحان الله الذي كان نبيا وآدم وآدم بين التين والماء وعلى آله وأصحابه المجتبى سبحان الله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم سبحان الله بسم الله الرحمن الرحيم ثاني اثنين إذ هما في الغار سبحان الله إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا صدق الله مولانا العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي حق نبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رحمة للعالمين وعلى آلك وأصحابك يا
سیدی یا خاتم النبیین سبحان اللہ ہے زمانہ مترف صدیق تیری شان کا سبحان اللہ ہے زمانہ مترف صدیق تیرے شان کا صدق کا ایکان کا اسلام کا ایمان کا سبحان اللہ صدق کا ایکان کا اسلام کا ایمان کا ہے زمانہ مترفی صدیق تیری شان کا ہے زمانہ مترفی صدیق تیری شان کا صدق کا ایکان کا اسلام کا ایمان کا صدق کا اسلام کا ایمان کا اسلام کا یہ ہے زمانہ مترفی صدیق تیری شان کا صدق کا ایکان کا ایمان کا اسلام کا صدق کا ایکان کا ایمان کا اسلام کا تجھ سے رونق دین نے پائی عرب میں شام میں تجھ سے رونق دین نے پائی عرب میں شام میں تجھ سے رونق دین نے پائی عرب میں شام میں مقتدی ہے تو علی کا بوزر و سلمان کا مقتدی ہے تو علی کا بوزر و سلمان کا ہے زمانہ مترف صدیق تیری شان کا سبحان اللہ تبارک و تعالی جل شانہ و من والہ دی حمد و ثنا تو بعد نبی عالم فخر آدم و بنی آدم تاجدار عرب و عجم مولا کل ختم رسل سید السبل افضل الرسل آقا انس و جان رحمت للعالمین شفیع المذنبین قائد المرسلین احمد مصطفیٰ حضرت محمد مصطفیٰ علیہ تحیات و ثنا دے حضور گلہائے عقیدت درود و سلام عرض کرن تو بعد حضرات گرامی گزشتہ جمعے تے مرکز میر و وفا چشمہ جود و عطا یار غار مصطفیٰ
खलीफा बितहकीक बिला फसल सैयदना अबू बकर सद्दीक सुभानअल्लाह रजी अल्लाह ताला अन्हो दे हालात जिंदगी आप दी सीरत और आप दी सूरत ते गुफ्तगू कर रहे सां। आज भी उसे मौजू दे मुताबक ही आयत करीमा तलावत की है और वैसे भी तफाके आज 29 तारीख है जमादी उल उखरा दी और ये दिन उस अजीम हस्ती सुभान अल्लाह फनाफिर रसूल सुभान अल्लाह फनाफिल्ला अल्लाह हजरत सैयदना अबू बकर सद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हो दी आप दे विसाल दा है। अल्लाह ताला जल्ला शानहू सैयदना अबू बकर सद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हो दे दराजात सीरत सूरत दा सदका अल्लाह साढ़े ईमान कामिल फरमाए। हजरात गिरामी नबी करीम अलैहि सलातु वस्सलाम दी जात अल्लाह ताला दी जात तो बाद तमाम कायनात च अरफा ते आला है। हजूर अलैहि सलातु वस्सलाम तो पेशतर अंबिया इकराम मुरसलीन उज़्ज़ाम दुनिया ते तशरीफ लियाए हर नबी हर पैगंबर हर रसूल ने अपने अपने दौर दे अंदर अल्लाह ताला दी बहदानियत और उस दी तौहीद और उस दी अजमत दा डंका बजाया। रहमत लिल आलमीन फखरे मौजूदात हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी उसे तरह अपने इला अपने खालिक अपने मालिक अपने राजिक बहदहू ला शरीक लम यजल दी तौहीद दा ऐलान फरमाया। हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम दी 40 साल उम्र मुबारक जदों हुई तो अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया महबूब मेरी वहदानियत दा और अपनी नबुव्वत दा ऐलान कर दे। सुभान अल्लाह। मैं गुज़श्ता जुमे तर्ज कीता कि हजूर अलैहिस्सलाम दी 40 वर्यां दी जिंदगी इतनी काबिले तारीफ और इतनी काबिले सताइश कि हर काफिर और कुरैश मक्का और अरब के तमाम कबाइल जड़े ने ओ हजरत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी इज्जत दे अजमत दे रिफत दे सच्चाई दे अमानत और दयानत दे मोतरिफ ने और हर कुरैशी दा हर अरबी दा हर कबीले दे हर फर्द दा एतकाद है के लोग झूठ बोल देने पर मुहम्मद झूठ नहीं बोलते। अल्लाह मेरी गल नहीं तमाम कबायल अरब और तमाम कबीलों के हर फर्द का एतकाद है के लोग झूठ बोल देने पर मुहम्मद अरबी झूठ बोल दे। हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने तमाम कबायल नु जमा फरमाया ते फारान दी चोटी ते खड़े हो गए। ते खालिक कायनात दे महबूब ने ओहो ही हुक्म सुनाया जड़ा रब्बे जुल जलाल ने महबूब नु फरमाया है। आपने फरमाया कुफारे मक्का नु कुरैश मक्का नु के जितने भी लोग सन सब दे सब जमा ने आपने खिताब फरमाया आपने फरमाया अगर मैं कमा के पहाड़ दे पीछे एक लश्कर जर्रार है जड़ा तुसा ते हमला करेगा क्या तुसी मन लोगे। तमाम कुफार ने तमाम कुरैश ने तमाम अरबिया ने तमाम कबाइल दे सब लोगा ने क्या असी मन लांगे के इस पहाड़ दे पीछे लश्कर है। फरमाया क्यों कहन लगे तमाम लोग कहन लगे के सा हालात बदल दे वेखे ने अंदाज बदल दे वेखे ने मौसम बदल दे वेखे ने तमाम तगयर और तबदल होंदा वेखे है कायनात दा निजाम ते हकूमतां बदल दिया वेखियां ने अगर
ਸਾਡੇ 40 ਵਰਿਆਂ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਦੇਖਨੇ ਆ ਪਏ ਅਗਰ ਨਹੀਂ ਬਦਲਿਆ ਅਗਰ ਨਹੀਂ ਤਬਦੀਲ ਹੋਇਆ ਤੇ ਮੁਹੰਮਦ ਮੁਸਤਫਾ ਦਾ ਜੁਮਲਾ ਤਬਦੀਲ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਬਦਲਦਾ ਵੇਖਿਆ ਪਰ ਮੁਸਤਫਾ ਨੂੰ ਬਦਲਦਾ ਵੇਖਿਆ ਤੇ ਸਾਡਾ ਅਕੀਦਾ ਹੈ ਇਹ ਕੌਣ ਨੇ ਲਾਤ ਦੇ ਮੰਨਣ ਵਾਲੇ ਨੇ ਹੁਬਲ ਦੇ ਮੰਨਣ ਵਾਲੇ ਨੇ ਉਜ਼ਾ ਦੇ ਮੰਨਣ ਵਾਲੇ ਨੇ ਇਹ ਬੁੱਤਾਂ ਦੀ ਪ੍ਰਸਤਿਸ਼ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਨੇ ਅੱਗ ਦੀ ਤਾਜ਼ੀਮ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਨੇ ਉਹ ਤਮਾਮ ਕੁਫਾਰਾਂ ਨੇ ਮੱਕਾ ਔਰ ਕੁਫਾਰਾਂ ਨੇ ਕੁਰੈਸ਼ ਔਰ ਤਮਾਮ ਇਰਾਬੀ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲullah ਸੱਲਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਅਸੀਂ ਮੰਨ ਜਾਾਂਗੇ ਕਿ ਲਸ਼ਕਰ ਹੈ ਕਿਉਂ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਅੱਜ ਤੱਕ ਸਾ ਮੁਹੰਮਦ ਮੁਸਤਫਾ ਨੂੰ ਝੂਠ ਬੋਲਦਿਆ ਵੇਖਿਆ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਆਪਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਅਗਰ ਤੁਹਾਡਾ ਅਕੀਦਾ ਇਤਨਾ ਮਜ਼ਬੂਤ ਹੈ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਸਮਝਦੇ ਹੋ ਕਿ ਮੈਂ ਝੂਠ ਨਹੀਂ ਬੋਲਦਾ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਸਮਝਦੇ ਹੋ ਮੈਂ ਲਗਭ ਗੱਲਾਂ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਤਾਂ ਫਿਰ ਮੈਂ ਐਲਾਨ ਕਰਨਾ ਮੈਨੂੰ ਕਸਮ ਹੈ ਉਸ ਜ਼ਾਤੇ ਖੁਦਾਵੰਦੇ ਕੁਦੂਸ ਦੀ ਜਿਨੇ ਕਾਇਨਾਤ ਨੂੰ ਔਰ ਤੁਸਾਂ ਨੂੰ ਔਰ ਮੈਨੂੰ ਪੈਦਾ ਫਰਮਾਇਆ ਹੈ ਅਗਰ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕਾਮਯਾਬ ਹੋ ਜਾਓ ਅਗਰ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਫਲਾ ਪਾ ਜਾਓ ਅਗਰ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਕਾਮਯਾਬ ਹੋ ਜਾਓ ਤੇ ਫਿਰ ਸਭ ਨੂੰ ਛੋੜ ਕੇ ਉਸ ਰੱਬ ਦੀ ਇਬਾਦਤ ਕਰੋ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰਾ ਰੱਬ ਹੈ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਜਿਹੜਾ ਕਾਇਨਾਤ ਦਾ ਰੱਬ ਹੈ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਜਿਹੜਾ ਜ਼ਮੀਨ ਉਹ ਆਸਮਾਨ ਦਾ ਰੱਬ ਹੈ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਜਿਹਦੀ ਸ਼ਾਨ ਹੈ ਕੁਲ ਹੋ ਵੱਲਾਹੁ ਅਹਦ ਅੱਲਾਹੁਸ ਸਮਦ ਲਮ ਯਲਿਦ ਵਲਮ ਯੂਲਦ ولم يكن له كفوا احد سبحان الله حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی گفتگو لوگاں تے اثر کر رہی ہے تمام قریش حیران نے اج اعلان کی ہون والا ہے جدوں رسول کریم رسول ہر دو عالم رسول کائنات فخر موجودات بدوہاد چہرے والے محبوب نے اعلان فرمایا کہ دنیا دے اندر کائنات چ ایک ہی الہ ہے ایک ہی مالک ہے ایک ہی خالق ہے ایک ہی رازق ہے اوہی وحدہ اولا شریک ہے اگر کامیاب چاہندے ہو کامیابی آؤ پھر محمد دے سنگ لگ جاؤ میرے نال لگ جاؤ جس رب دا میں اعلان کرنا انہوں اپنا اعلان مان لو کفار دے چہرے جھلس گئے اکھاں چ خون آ گیا زباناں تے سخت جملے آ گئے رسول اللہ وال جڑے محبت نال ویکھ دے سن گہرو غضب نال ویکھن لگ پئے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے چاروں طرف نظر دوڑائی چاروں اطراف ویکھیا کسے شخص نے محسوس کیتا میرے اعلان نو لیکن ہر پاسیو تان ہر پاسیو سخت جملے ہر پاسیو سخت ناراضگی ہر پاسیو گہرو غضب کفار جل گئے اور کہنے لگے کہ محمد اسی سوچ نہیں سی سکدے کہ تو ایسا اعلان کر دے گا خالق کائنات دے محبوب نے فرمایا اے مکے دیو سردارو میں اپنی مرضی نال نہیں رب کائنات دی قسم اے اعلان میں رب دے حکم نال کیتا سبحان اللہ میں اپنی مرضی نال نعرہ رسالت عظمت مصطفی شان مصطفی رحمت مصطفی میں اپنی مرضی نال اعلان کیتا کافر حیران ہو گئے پریشان ہو گئے غصے دے اندر جل بل کے لال ہو گئے مدینے دے تاجدار رب العالمین دے پیارے محبوب نو غصے نظر نال ویکھن لگ پئے سخ سخ جملے نکلن لگ پئے خالق کائنات دے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فاران دی چوٹی تے کھڑے نے کوئی بندہ اگے نہیں بڑھیا جڑا آکھے کملی والیو تسی سچ آخدے ہو اے مذاق دے کاجل والیا تسی سچ آخدے ہو سارے دے سارے ناراض ہو گئے اپنے گھراں دے وال چل پئے کئیاں لوگاں نے سخت سخت گفتگو کی تھی حضور علیہ السلام نال ناراضگی دا اظہار کیتا بڑے غصے دا اظہار کیتا خدا دی قسم ہے حضور علیہ الصلوۃ والسلام دے اس عمل مقدس دی وجہ تو انہاں کافراں دے ہتھاں دے اندر پتھر آ گئے انہاں نے بکواس کرنا شروع کر دتا نبی پاک نو گالیاں دینیاں شروع کر دیاں نبی پاک تے طرح طرح دے اعتراض کرنے شروع کر دتے مذاق دے کاجل والے رب دے پیارے محبوب نے فرمایا ایک فاران اے قریش مکہ انج نہ کرو تھوڑی دیر پہلے تسی آندے سو
मुहम्मद कदी झूठ नहीं बोलिया, मुहम्मद कदी मंदा नहीं बोलिया। ते इन्नी देर दे विच चंद लम्हियां दे अंदर तुहाडे अंदाज बदल गए ने, तुहाडी तबीयत जिहड़ी है ये जुनाबे वाला ये परेशान हो गई है। ये सोचो तो सही, मैं ऐलान जिहड़ा कीता है ये किसे हद तक सोचो तो सही। अगर सोचोगे तो पता चल जाएगा खानी के कायनात दी कसम है मैं मुहम्मद नहीं बल्कि मेरे रब ने मैनू हुक्म दिता है ऐलान कर दे। जो उन्होंने सख्त जुमले कहे तो नबी पाक दे तानो तशरीह शुरू कर दी, हाथों च पत्थर पड़ लाए। मदीने दे ताजदार ने आसमाना दे वल तकिया ते कहंदे ने मौला मैं कोई ज्यादा परेशान नहीं होया, मेरे तो पेश धर्म बिया नाल इंज ही होया है, पर बारे इलाहा मैं इन्हां नूं कुछ नहीं आखिया, मैं ते सिर्फ तेरी तौहीद दा ऐलान कीता है, मैं ते तेरे रज़ाक होण दा ऐलान कीता है, तेरे तवाब होण दा ऐलान कीता है, तेरे खालिक ते मालिक होण दा ऐलान कीता है। या अल्लाह ये सब चले गए हत्ता के मेरी बरादरी मेरे रिश्तेदार मेरे करीबी वो भी छोड़ के चले गए ने, पर खालिक के कायनात मैनू तेरी अजमत की कसम है मैं मुहम्मद ऐलान करना कोई मन्ने ना मन्ने पर रब्बे कायनात तेरे जलाल दी कसम है मुहम्मद आखिरी सांस तक तेरी तौहीद दे नारे लगांदा रहे। नारे तकबीर, नारे रिसालत, अज़मत ए मुस्तफा, शान ए मुस्तफा, आमद ए मुस्तफा। लोग इकट्ठे हो गए, करीबियां ने समझाया ऐ मुहम्मद बिन अब्दुल्ला बाज आ जा, लोग जान दे दुश्मन हो गए ने, मुखालफत अरूज ते चली जाएगी। ये अरब दे अखड़ सरदार ने सोच दे नहीं, तेरा ते वैसे ही बाप कोई नहीं, तेरा ते पहले ही बाप दुनिया तो चला गया है, ते तू यतीम है, ते हालात सख्त ने। आका रहमत लिल आलमीन ने फरमाया मैनू ना समझाओ ते ना मैनू ये तुसी अकलां दसो, मैं जमाने दा पाबंद नहीं, मैं अपने रब दा पाबंद हां। ते जे रब राजी है सारा जमाना मुहम्मद दे खिलाफ हो जाए ते मैनू ए भी कबूल है। अल्लाह तबारक व तआला जल्ला शानू दे महबूब अलैहि सलातो व सलाम ने ऐलान हक कीता, तरह तरह दी अजमैशा आईयां। खुदा दी कसम नबी पाक अलैहि सलाम दी अजमत व सदाकत वाली हसीन चादर और असाब दा बाबरकत वजूद पर नूर उस दे उत्ते लोगां दियां उंगलियां उठियां। हजूर अल सलातु व सलाम साबित कदम रहे, हजूर अल सलाम दे रस्ते कंडे बिछाने शुरू करते, हजूर साबित कदम रहे, हजूर नू गालियां दितियां, हजूर साबित कदम रहे, हजूर अल सलाम दे गले च कपड़ा पाण तक नौबत आई, मदीने दे ताजदार साबित कदम रहे। और फिर वो तमाम मक्के दे लोगां ने देखिया, इतना जबर कीता, कहन लगे कोई शख्स मुहम्मद दी ताईद ना करे। हालात इतने सख्त खराब ने, अल्लाह दे महबूब परेशान ने, लेकिन अपने रब दी रहमत दे उत्ते मुकम्मल उम्मीद है। सैयदना अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला ने गुज़श्ता जुमे ते अर्ज कीता, सब तो पहले आपने कदम बढ़ाया, हाथ उठाया, ऐलान कीता कि कायनात वालियो सुनो, मैं नबुव्वत तो पहलो 40 वरिया तो मुहम्मद अरबी नू जानना, मैं आप दा बचपन वेखिया है, मैं आप दी जवानी वेखी है, मैं आप दा चलना, आप दा बैठना, आप दा रुकना, आप दा बोलना हर लम्हा देखिया है। कायनात वाले हो रब्बे जुल जलाल दी कसम है ए मुहम्मद सच्चा है, ए आप इतना सच्चा है, आप इतना हसीन है, ए दे रब दा आलम की होएगा। हाथ उठा के आंदे ने कोई मन्ने ना मन्ने, मैं ऐलान करना के मुहम्मद सच्चे है। हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला ने कलमा पढ़िया और हजूर दी नबुव्वत दी तस्दीक कीती। आहिस्ता आहिस्ता लोग मुसलमान होंदे गए, चंद लोग मुसलमान हुए, लेकिन कैफियत एक जड़ा मुसलमान होंदा है लोग उन्हें पकड़ते ने, काफर उन्हें मारते ने। हजरत सुमैया रजी अल्लाह तआला अन्हा, हजरत अम्मार बिन यासर दी वालिदा मुहतरमा कलमा पढ़िया, अबू जाल नू पता लगया कि सुमैया ने कलमा पढ़ लिया,
अबू जहल अपने हवारियां दे नाल आया, बीबी सुमैया दे घर आया और मुखातिब होया। कहन लगा सुमैया सुनिए तू मुहम्मद मुस्तफा दा कलमा पढ़ लिया। हजरत बीबी पाक फरमानियां ने, बीबी सुमैया हां मैं मुहम्मद मुस्तफा दा कलमा पढ़ लिया, मैं ओदे इलाह नू अपना इलाह मन लिया है, मैं ओदे खालिक नू अपना खालिक तस्लीम कर लिया है और ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ लिया है। अबू जहल कहन लगा समैया बाज आ जा, मुहम्मद दा कलमा छोड़ दे वरना कतल कर देंगा। हजरत समैया फरमांदियां ने जान एक बेरी है, इको बेरी दुनिया ते आना है। अबू जहल तू कबीले दा सरदार है पर मैं जिदी गुलाम आ वो पूरी कायनात दा सरदार है। उन्हें कहा फिर तैयार हो जा, तारीख गवाह है इतना दर्दनाक और इतना दर्दनाक लहजे च मुखातिब हुई बीबी सुमैया रजी अल्लाह ताला अन्हा फरमानिया ने हया कर, मेरा जुर्म ये कि मैं मुहम्मद मुस्तफा नु सच आखे, मैं सच्चे नु सच्चा आखे। अबू जहल कह लगा कि इनू कतल कर दियो, ते कतल भी इस तरह नहीं, दो ऊंट मंगाए, ऊंटा दे मुंह एक दूसरे दे मुकाबले च उन्हां दी पुश्तां जोड़ दित्तियां। हजरत सुमैया दा एक पैर इस ऊंट दे पैर नाल बन दिता, दूसरा इस ऊंट दे नाल बन दिता, ते दोवां ऊंटां नू थोड़ा जिहा टोरिया, आप दा वजूद खुलिया। अबू जहल कहंदा है कि मुहम्मद दा कलमा छोड़ दियो ते रब नू मैं हुण भी जान बख्श देंगी। हजरत बीबी सुमैया दे आखरी अल्फाज ने फरमाया अबू जहल ए जान एक है, हजार सुमैया भी होन खालिक कायनात दी कसम है एक है, एक करके कट ते सकती है पर मुहम्मद दा दामन नहीं छड़ सकती। हजरत सुमैया रजी अल्लाह ताला ना नु कहंदा है कलमा छड़ दे वे मर जाएगी बर्बाद हो जाएगी। आप फरमानिया ने जिस हाल में वो रखे वो हाल गवारा है, जिस हाल में वो रखे वो हाल गवारा है, और जिस हाल में वो रखे वो हाल गवारा है। बस इतना कह दे वो ये बंदा हमारा है, बस इतना कह दे वो ये बंदा हमारा है। काफिरा ने कलमा पढ़ने वाले नू शहीद करना शुरू कर दिता, उन्हां दी जिंदगी अजीरन बना दिती। हजूर अली सलातु वसलाम जो कोई कोलियां ते जर रहा है, किसी तत्ती रेत ते लटाया जा रहा है, किसी के जिसम ते हंटर मारे जा रहे ने, किसी शख्स नू कैद किया गया है, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने खुदाम ते गुलामा नू उस शाक नू किया कि तुहाडे ते जबर हो रहा है, जुलम हो रहा है, अगर तुसी मुनासिब समझो ते हिजरत कर लो, क्योंकि जिस वक्त दीन आस्ते हिजरत की जाए अल्लाह ताला हिजरत की वजह तो भी गुनाह माफ करता है। साहबा इकराम आहिस्ता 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 हिजरत कर लग पे। हजूर रहमत लिलआलमीन आप नू भी इतना तंग किया काफिरा ने, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नू जिथे भी आप मिले। अबू जहल ने एक मरतबा हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम तशरीफ ले गए, आपने ऐलान हक फरमाया, अबू जहल दी मजलस दे विच जाके अबू जहल ने आप नू आस डंडा मारिया, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा सर अकदस फट गया और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे अखां चों आंसू आ गए। फरमाया चाचा मेरा जुर्म इतना है कि मैं अपने रब दा ऐलान करना, ये जुर्म है मेरा। सैयदना अमीर हमजा रजी अल्लाह ताला नू पता चलिया कि हजरत मुहम्मद मुस्तफा नू अबू जहल ने मारिया है, मेरे भाई ने मारिया है। सैयदना अमीर हमजा रजी अल्लाह ताला नू हजूर अलैहिस्सलाम नू वेख के आप दीदा हो गए, ते आप गुस्से च आ गए, ते आप जलाल च आ गए। अजे मुसलमान नहीं अमीर हमजा, आपने तलवार कट ली, आप दौड़ पे अबू जहल दे वल और अबू जहल दे कोल जाके देखिया उसे तरह लोग ने अबू जहल दे सर च उसे तरह डंडा मार के ते अबू जहल नू जख्मी कर दिता, ते आके कहंदे ने ए मुहम्मद तू चुप हो जा, तेरा बाप नहीं ए ना समझी, मैं जो है मैं तेरा बदला ले आया और मैं अबू जहल दा खून बहा दिता है
رسول پاک دے اکھاں چوں آنسو آ گئے فرمایا چاچا جی مینوں کوئی خوشی نہیں کہ تساں ابو جہل دا سر پاڑ دتا ہے مینوں تے دکھ ہے کہ نہ اونے میری گل مننی ہے نہ تساں گل مننی ہے مینوں تے خوشی تا ہے کہ کم از کم تسی میری دعوت نو قبول کر لو خدا دی قسم کملی والے دے اے جملے نکلے حضرت امیر حمزہ نے تلوار سٹ دتی اور کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو سبحان اللہ اور مسلمان ہو کے فرماندے نے محمد رسول اللہ تسی خوش ہو گئے ہو فرمایا اے چچا جان میرے رب نے ساری کائنات دی دولت دے چھڑی سبحان اللہ تسی کلمہ پڑھ لے اس قدر حضور علیہ الصلوۃ والسلام دے ظلم زیادتی ہوئی ایک دن تشریف فرمانے صحابہ آہستہ آہستہ جا رہے نے حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نو بیٹھے نے حضور علیہ السلام دے ہمراز آپ دے بچپن دے یار کون صدیق اکبر حضور مکے چ صدیق مکے چ حضور مدینے چ صدیق مدینے چ حضور سفر چ صدیق سفر چ حضور حجر چ صدیق حجر چ حضور بدر چ صدیق بدر چ حضور بازار چ صدیق بازار چ حضور غار چ صدیق غار چ حضور میزار چ تے صدیق بھی میزار چ صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ تشریف فرمانے اکھاں تو آنسو آ رہے نے فرمایا ابو بکر پریشان ہے عرض کیتی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مینوں تے اپنی جان دی کوئی پریشانی نہیں ہر وقت محسوس کردا رہنا حضور آپ نو کوئی ایذا نہ پہنچائے آپ نو کوئی تکلیف نہ آ جائے حضور سبا صحابہ آہستہ آہستہ ہجرت کر کے جا رہے نے حضور علیہ السلام نے فرمایا ابو بکر ایک رات آئے گی اسی تیرے دروازے تے آواں پریشان نہ ہو تو پریشان نہ ہو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ فرماندے نے کملی والے نے ارشاد فرمایا ابو بکر ایک رات آئے گی اسی تیرے دروازے تے آواں گے سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماندے نے گل ختم ہو گئی اس گل نو پھر تھوڑا ہی وقت گزر گیا خالق کائنات دے محبوب نے اپنا اعلان حق جاری رکھے ہے کفار دی میٹنگ ہو گئی کافر بہ گیا ابو جال بھی بہ گیا ابو لاب بھی بہ گیا سارے کافر جمع ہو گئے جمع ہو کے آندے نے ہن دسو اے محمد دا دین بددا جا رہا ہے جڑا ایدہ کلمہ پڑھ لیندا ہے وہ ساڈی پرواہ نہیں کردا کولیاں تے لٹاؤ تاں وی محمد دا دامن نہیں چھڑدا اونوں اگر تسی مارو او تاں وی دامن مصطفیٰ نہیں چھڑدا او دے کول گھر کھولو تاں وی دامن مصطفیٰ نہیں چھوڑدا انج لگدا ہے کہ نبی دا دین بددا جا رہا ہے اللہ دا اعلان بڑھدا جا رہا ہے کافر بیٹھ گئے سوچ دے نے کس طریقے نال ختم کریے کافر بیٹھ کے صلاح کر دے نے او ابو جہل آندا ہے کو مشورہ دیو کہ محمد دا اے سلسلہ روک دتا جائے اے نبوت دا سلسلہ رک جائے اے کیلا دیاں تقریراں بند ہو جان خالق کائنات دے محبوب دے دشمن کٹھے ہو گئے تے بہ کے صلاح کر لگ پئے ایک دانا بندہ بولیا کافر آندا ہے گل سنو ایویں پریشان نہ ہوو بس محمد مصطفیٰ نو تسی پھڑو کسے اونٹ تے بٹھا دیو تے اونٹ تے بن دیو تے اونٹ جا کے اپنے ملک دیاں حداں تو باہر کٹ دیو کسے جنگلے چھوڑ دیو آپے اونٹ چلدا پھردا نہ محمد اتر سکن گے اوتھے ختم ہو جان گے ابو جہل کہندا بہ جا بدبختا تینوں پتہ نہیں محمد مصطفیٰ دا منیے نہ منیے پر ایک خصوصیت ہے محمد مصطفیٰ دی اگر انہاں نوں تو چھوڑیا ہے تو اے جس ملک کے جان گو تھے بہت بڑی جماعت تیار کر سبحان اللہ انہاں کہا جی پھر انہاں کہا اے نہیں ٹھیک انہاں کہا پھر انہاں نوں کمرے جی بند کر دیو تالے مار دیو نہ کھان نوں دیو نہ پین نوں دیو آپ ہی کلیاں رہ رہ کے بھکھیا تے تسیا محمد ختم ہو جان گے ابو جہل کہن لگا اے وی گل تہاڈی درست نہیں انہاں کہا کیوں کہن لگے تینوں پتہ نہیں محمد مصطفیٰ دی عظمت دا او تینوں پتہ نہیں جس کال کوٹھری وچ محمد عربی نو بند کراں گے او دے غلاماں نو نہیں پتہ چلے گا پتہ چلے گا کیونکہ محمد جتھوں گزردا ہے او دے جسم دی خوشبو اعلان بے کردی ہے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت عظمت مصطفیٰ شان مصطفیٰ تے پھر محمد نو جس کوٹھری چ بند کراں گے اودیاں اٹاں تے پتھر وی پکار کے اودا اعلان کرو سبحان اللہ انہاں کا پھر آخر تے رائے پاس ہوئی کہ تمام قبیلیاں دے سردار اپنے اپنے بندے دین
ते मुहम्मद अरबी दे घर दा घेराव कर लो ते यक बारगी नाल जदों मुहम्मद मुस्तफा बाहर आउण ते उहनां नूं बाहर बुला के ते यक बारगी नाल सारे कबीले दे लोग हमला कर दिओ ते मुहम्मद मुस्तफा खत्म हो जाणगे। काफरां ने आख्या ठीक है ठीक है, मुत्तफिक हो गए। रात नूं मुहासरे दा प्रोग्राम बन गया, काफरां दी मीटिंग मुकम्मल हो गई, रात तय हो गया मुहम्मद मुस्तफा दा अज घेरा भी करना है ते अज मुहम्मद मुस्तफा नूं खत्म भी करना है। माज़ल्ला अस्तगफिरुल्ला। शाम दा वेला हो गया, काफिर तैयारी च हो गए कि अज मदीने दे ताजदार नूं मुका देना है, अज अब्दुल्ला दे पुत्र दी दास्तान खत्म हो जाएगी, अज इहदा नामो निशान खत्म हो जाएगा। पर खालिके कायनात दी अता तो सदके जाइए, खालिके कायनात फरमांदे ने यूरी दून अल युतफियो नूर अल्लाह बे अफवाहिम वल्लाहु मुतिम नूरही वलौ करिहल काफिरून। खालिके कायनात फरमांदे ने कोई जलदा च जले कोई बलदा ते बल जाए पर रब अपने नूर नूं पूरा करके रहेगा। वो जिन्हों तुसी मारना चाहते हो ओदा रब उन्हूं बचाना चाहता है। वो तमाम काफिर जमा हो गए, मदीने दे ताजदार अपने हरमे नाज च ने अपने प्यारे मकान दे अंदर मौजूद ने, काफिर चारों तरफ आ गए। खालिक कायनात ने फरमाया जबरील लब्बैक या रब्बे जलील, फरमाया जबरील जल्दी कर मेरे महबूब दे कोल हाजिर हो जा, मेरे प्यारे महबूब दे कोल चला जा, जाके मेरे महबूब नूं कहे ए सोनिया माजाक दे काजल लिया मेरिया प्यारिया महबूबा हुण वक्त आ गया है, तेरे गुलाम इत्थों हिजरत कर गए ने, हुण तेरा रब फरमांदा है पिया ए महबूब ए मक्का शरीफ नूं छोड़ मदीने दे लोग तरसदे ने पए, ए सोणिया हिजरत करके मक्के नूं छोड़ के अज मदीने शरीफ दा सफर इख्तियार कर। हजरत जबरील अमीन जदों सिदरा तो पैगाम लेके दरे महबूब ते आ गए, कमली वाले दरे नास ते आए, कमली वाले दी बारगाह सलाम अर्ज कीती, ए वदुआ आदे चेहरे वाले और रब सलाम आंदे ने पए, फरमाया जबरील अज इस टाइम किवें आया है, आ किधर आया है। अर्ज कीती सोणिया ए प्यारे महबूब ए मनठार नबी ए रब्बुल आलमीन दे प्यारे महबूब खालिक कायनात फरमांदे ने हिजरत दा हुक्म फरमा दिता है, रब फरमांदे ने सोणिया हिजरत फरमा लो, ए मक्का शरीफ छोड़ के मदीना शरीफ सुकूनत इख्तियार करो ते मदीना शरीफ दा रस्ता इख्तियार करो। माजाक दे काजल वाले रब दे महबूब कल जदो जबरील आए जदो पैगाम आया, हुन जबरील ने पैगाम दिता जदो रब दा हुक्म आ गया मदीने वाले दी अखां चो आंसू आ गए। आपने आख्या या अल्लाह ए मक्का होए जिदे विच मुहम्मद पैदा हो जाए, ए मक्का होवे जिथे मेरे अबाओ अजदाद दे घर ने, ए मक्का होए जिथे मेरा बचपन गुजरिया है मेरी जवानी गुजरी है, अल्लाह तेरा पाक कर बैतुल्ला भी इत्थे ही है। पर मेरे मौला जे तेरा हुक्म है ते मुहम्मद अपनी सारिया सारिया मुहम्मद अपनी हर चीज बल्कि अपनी जान भी अल्लाह तेरे हुक्म तो कुर्बान करना से तैयार है। अल्लाह जे तू चाहना है ते मैं हिजरत वास्ते तैयार हो गया। कमली वाले सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने दे ताजदार रब दे प्यारे महबूब नूं जदों हिजरत दा हुक्म होया आपने इरादा फरमाया, आपने फरमाया अली लब्बैक या नबी हुक्म होवे आका हाजिर हो गया। फरमाया अली सुन ए लोगां दी अमानत ने ए फलाने दी अमानत है, ए फलाने दी अमानत है, ए चीज फलां शख्स दी है, ए फलां काफर दी है, ए फलाने दी है। या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ए मैनूं समझ नहीं आ रही ए मैनूं क्यों फरमांदे हो पए। आपने फरमाया अली की लब्बैक या नबी हुक्म होवे, फरमाया मेरे रब दा हुक्म हो गया है कि हिजरत कर जा, मैं हिजरत वास्ते तैयार हो गया। सोणिया हिजरत वास्ते जा रहे हो, फरमाया हाँ मेरे रब दा हुक्म आ गया है मैं उन हिजरत वास्ते जा रहा। या रसूल अल्लाह मेरे वास्ते क्यों हुक्म है, फरमाया ए लोगों दी अमानत।